Aşağı sanmıyorum ya. Şimdi bir hafta var. شمس الضحى قدر الدجى صدر الهدى كهف البراء مصباح الظلام جميل الشيم شفيع الأمم والله جبريل. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله. سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد ويا صاحبنا ويا
يمين يسار يمين. قدم يا بيسر. بين هذا الجا موارد برلي دوار हाँ जी यार उधर सोलर इधर गुफा क्या हो गया है उरली साइड वाला इसके अंदर कपड़ा मुबारक मिला मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अबू बकर सिद्दीक के फल का एक खबर की जगह बाकी है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आते हैं तो उन्होंने जो वफात होगी उन्होंने इतने दफन شيخ لسه جوا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله अदब से सलातो सलाम पढ़ लें प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हो चुके हैं। ये सामने ये जालियाँ ये वो जालियाँ हैं कि जिन्हें हम तसव्वुरात में देखा करते हैं, जिन्हें हम ख्वाबों में सोचा करते, ख्वाबों में देखा करते, जिनकी तस्वीर देखकर अपनी आँखों को ठंडक पहुँचाया करते थे, आज उन जालियों के पास से गुज़र रहे हैं। या अल्लाह हमें बार बार यहाँ आने की तौफ़ीक़ अता फरमा, बार बार यहाँ आने की तौफ़ीक़ अता फरमा। नजर है सरकार तवज्जो फरमाए, मैं कब आने के काबिल था, रहमत ने यहाँ तक पहुँचाया। ये यहाँ से प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक, इसके साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक और उमर बिन खत्ताब। अस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी, अस्सलामु अलैका या अबू बकर सिद्दीक, अस्सलामु अलैका या उमर बिन खत्ताब, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या जद्दिल हसन वल हुसैन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या जद्दिल हसन वल हुसैन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या इमाम अल क़िबलतैन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या जद्दिल हसन वल हुसैन,
الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين. الصلاة والسلام عليك يا إمام القبلتين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله. وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله. गुंबद खजरा की भी ज़ियारत कर लीजिए. अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह. ওইদিকে গেছো তুমি? পেন কোনে সেম আচ্ছা আসতেছে لا يا